अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैदान जंग से महाज़ जंग से ख़बरों के साथ मियां ताहिर। तो आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि अमेरिका की सोच से ज़्यादा, उसके अंदाज़ों से भी ज़्यादा उसको नुकसान उठाना पड़ गया है। उसकी दो बेसिस आप समझेंगे यूँ कि वो राख हो गई हैं, उड़ा दी गई हैं। और वो कौन सी बेसिस हैं, कैसे उड़ाई गई हैं और कैसे उसको नाकामी हुई वहाँ पे, और कितनी हिट्स हो चुकी हैं उन बेसिस पे। इसके अलावा ईरान के हाथों अमेरिका के जहाज़ गिरने का जो सिलसिला है वो रुका नहीं है, वो चल रहा है। और वो कैसे हुआ ये वाक़या, और फिर ये भी मैं आज आपको बताऊंगा कि अमेरिका को ईरान के अंदर अफरा तफरी फैलाने की एक और कोशिश पर मुंह की खानी पड़ गई है और अमेरिका की वो कोशिश नाकाम हो गई है। ये क्या हुआ है, सब कुछ इन सब खबरों की तफसील के साथ मैं आपको अभी आगाह करता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि अमेरिका ने कोशिश की कि वो ईरान के अंदर अफरा तफरी फैलाए। आपको याद होगा कि जिस तरीके से आज से कुछ महीना पहले वहाँ लोगों को बाहर निकलने पर, वो तो खैर वहाँ के हालात भी थे जिसकी वजह से लोग बाहर निकले और सड़कों पर निकले और बड़ी तादाद में निकले, लेकिन उसकी फ्यूलिंग की गई, उस पे कहते हैं ना, जलती पे पेट्रोल डाला गया, पैसे पहुँचाए गए, वहाँ पे गद्दारों को इस्तेमाल किया गया। और ईरान में इतने ज़्यादा लोग बाहर निकल आए थे कि सोचा ये जा रहा था कि शायद ये रजीम चेंज लोग ही कर दें, और फिर उनको बड़ी शय दी गई। वो जो नाकामी हुई, एक तो वह नाकामी इतनी बड़ी हुई अमेरिका को कि फिर वो उसके जो एजेंट्स हैं, उसके जो वहाँ पे गद्दार हैं, वो दोबारा ये काम करने की हिम्मत नहीं कर सके। और दूसरा, अली खामनाई की शहादत ने तमाम ईरानियों को, जो कि इस रजीम के ख़िलाफ़ भी थे, यकमुश्त कर दिया है, मुत्तहिद कर दिया है। अब वो दोबारा अमेरिका के कहने पे बाहर नहीं आना चाहते। वो ईरान की सालमियत और इसकी सलामती को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इसमें फेलियर हुआ। अब इस पे दूसरा क्या सोचा उसने एक बयान दिया सिर्फ टेस्टर मारने के लिए कि हम बूट्स ऑन ग्राउंड कर सकते हैं, यानी कि हम फौजी उतार सकते हैं, अमेरिकी फौजी ईरान के अंदर। तो वो सबको पता था कि ये ऐसा नहीं कर सकता, तो फिर उसको खुद ही उसको वापस लेना पड़ा कि नहीं ये वक्त नहीं है और हम नहीं जाएंगे। कुर्दों को उठाया गया, जो इराकी कुर्द हैं, कुर्दिस्तान जो है इराक में, उनको उठाया गया और उनको कहा गया, अब उनसे इनकी रात दिन राब्ते हुए और उनको उबारने की कोशिश की, उनको लालच दिया, उनको आगे बढ़ने का कहा कि तुम मसला लेके चले जाओ और वहाँ पे जाके हमला कर दो। और फिर ये है कि वहाँ जो लोग बैठे हुए हैं, वो हैं कुछ लोग जैसे मुजाहिदीन खल्क हैं, जैसे ये बलोच तंजीमें हैं, और फिर जैशुल अदल है, ये जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, तो वो उनको ज्वाइन कर लेंगी। तो इस पे उनको नाकामी हुई है। इसलिए नाकामी हुई है कि कुर्दों ने, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक लेटर एक जारी किया है, कुर्दों की तरफ से जारी हुआ है, और उन्होंने कहा है कि हमने पहले गलती की थी, हमने इराक की हुकूमत के ख़िलाफ़ हमारी ग्रीवेंसेस थी, हमारी बहुत सी शिकायत थी, हमें बड़े दुख थे सद्दाम हुसैन की हुकूमत के ख़िलाफ़, लेकिन हम अमेरिका के बहकावे में आके उस हुकूमत के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए और फिर हमने उस मुल्क को, उस हुकूमत को ही नहीं तहस नहस किया, बल्कि उस हुकूमत की, ज़ाहिर है आपने देखा फिर इराक के क्या हालात हैं, तो वो उस पर पशेमान हैं, वो उस पर रंजीदा हैं अपने उस किए हुए पे। क्यों? वो कहते हैं कि उस वक्त हमें आगे लगाया और ये अमेरिका हमारी फिर मदद को नहीं आया। तो अमेरिका के साथ माजी में भी जो भी चला है, इसने उससे धोखा किया है, सबको आगे लगा के पीछे से ये निकल जाता है। तो ये दुख उन्होंने इस दफ़ा बयान किया है। अभी आप देखें, ये लेटर है, इसका कंटेंट बड़ा पढ़ने वाला है। तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि अब हम दूसरी बार धोखे में नहीं आने वाले, हम इस सुराग से अब दूसरी दफ़ा नहीं डसे जाएंगे। तो इस तरह से अमेरिका की ये कोशिश जो है, ये भी नाकाम हुई है और मुंह की खानी पड़ गई है उसको, कि जो उसका ख्याल था कि हज़ारों की तादाद में कुर्द असला ले के ईरान के अंदर दाखिल होंगे और फिर वो वहाँ पे अफरा तफरी फैलेगी और इस तरीके से वो रजीम चेंज कर लेंगे। अब वो ठीक है कि वो एयर से स्ट्राइक्स कर रहा है, वो लोगों को मार रहा है, वहाँ पे तबाही कर रहा है, लेकिन लोग मुत्तहिद हैं और उसको, ईरान को अब तक झुकाने वो कामयाब नहीं हो सका। इतलात तो ये हैं कि वो बैकग्राउंड से अब ईरान के साथ मुज़ाकरात की बात भी कर रहा है कि हमारे साथ मुज़ाकरात करो ताकि हम चीज़ों को बैठ के हल कर लें।
اور ادھر سے نیتنیاہو کے پسینے چھوٹ رہے ہیں جب اس کو یہ پتہ چلا ہے کہ امریکی جو ہیں وہ 2 نمبری کر رہے ہیں، ان کی جو CIA ہے وہ مذاکرات کے لیے کوئی رستے ڈھونڈ رہی ہے۔ کیوں؟ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر امریکہ مذاکرات کر لیتا ہے اور یہ معاملہ مذاکرات سے حل ہو کے واپسی ہو جاتی ہے تو اسرائیل کی تو ایسی کی تیسی پھر جائے گی، اور خاص طور پہ اس نیتنیاہو کی، اس شیطان کی جس نے یہ سارا جال بنا اور جس نے اس جنگ میں اس کو بھی کھینچ کے لایا اور یہ جنگ شروع کرائی۔ تو یہ صورتحال اس وقت اس لحاظ سے بھی آگے بڑھ رہی ہے اور خطرناک ہو رہی ہے۔ جو ابھی میں آپ کو خبر دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ ایک اور طیارہ F-15، آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے 3 F-15 جو ہیں وہ گرائے تھے کویت میں گرے تھے، اور وہ ایرانی جو ڈیفنس سسٹم ہے اس سے گرے تھے۔ 100 یہ دلیلیں دیں اور یہ بہانے بنائیں، آج بھی انہوں نے بہانہ بنایا۔ آج پھر ایک طیارہ جو ہے وہ گرا ہے ایران کی پہاڑیوں میں، ایران نے گرایا ہے، F-15 گرایا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں گرا۔ اب وہ بھی HQ-9 نے گرایا۔ HQ-9 ایک ڈیفنس سسٹم ہے، کس کا ہے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، چین کا ہے، چین نے دیا ہوا ہے، اور بڑا کامیاب سسٹم ہے۔ یہ پاکستان نے آزمایا ہوا ہے اس کو، یہ بھارت کے خلاف۔ تو یہ بڑا زبردست اس نے آج پھر ایک اور انہوں نے گرایا، اور پھر یہ کہ ایران دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے ان کا دو تھاٹ اب تک یہ تباہ کر چکا ہے، خاص طور پہ کویت میں۔ تھاٹ سسٹم بڑا مہنگا سسٹم ہے، اور اس کے بارے میں جو رپورٹ آئی ہے ابھی پینٹاگان نے جو امریکی حکومت کو دی ہے کہ ہمارے پاس یہ تھاٹ اور یہ جو بیٹریز ہیں ان کی، یہ تو 10 دن کی رہ گئی ہیں ٹوٹل۔ اب تو آپ سمجھیں 9 اور 8 اور 9 دن کی رہ گئی نا، یہ تو 2 دن پہلے کی رپورٹ ہے۔ تو بہت مہنگے سسٹم جو ہیں ان کی بیٹریز ختم ہو رہی ہیں جو میزائل روکتی ہیں۔ تو آج اس کا نتیجہ سامنے آ گیا ہے کہ ان کے پاس واقعی یہ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ کیسے ہے؟ ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جفیرا نیول جو ان کا بحرین میں جو جفیرا نیول بیس ہے اس پہ ایک بہت بڑا حملہ ہوا ہے آج۔ جن لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے میں اس کی تصویریں دکھا سکتا ہوں، آپ تصویریں دیکھیں کہ وہ آگ ہی آگ لگی ہوئی ہے۔ اور پھر دوسرا حملہ جو ہے وہ اس کے ساتھ موجود ایک ریفائنری پہ ہوا ہے، اسے المعمر ریفائنری کہتے ہیں۔ تو وہ سارا ظاہر ہے کہ ریفائنری پہ حملہ ہو اور وہ اس سے آگ لگ جائے تو وہ تو پورا علاقہ ہی جل گیا۔ تو یہ وہ ایئر بیس ہے جس پہ اس سے سب سے پہلے حملہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہونا چاہیے، اور اس میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، بہت امریکی فوجی مرے ہیں۔ یہ چھپا رہے ہیں، 6 فوجیوں کا اب تک انہوں نے اعتراف کیا ہے، جبکہ اس سے کہیں زیادہ امریکی فوجی جو ہیں وہ اب تک ہلاک ہو چکے ہیں۔ اور دوسرا حملہ جو ہے وہ کویت کے US علی السالم ایئر بیس جو ہے وہ وہاں پہ بہت بڑی ایئر بیس ہے۔ یہ قطر کے بعد دوسری ایئر بیس ہے کہ جس پہ آج 20 میزائل ٹکرائے ہیں، 20 میزائل آج کی، میں اب تک جو میں بول رہا ہوں تو اس وقت تک، اس سے آگے یہ سلسلہ رک نہیں رہا۔ ہر آنے والے منٹ کے ساتھ ایک نیا میزائل اور نیا ڈرون آ جاتا ہے۔ اور یہ قطر جو ہے، قطر کو تو یہ حالت ہے اس وقت قطر کی کہ اس نے ہر قسم کی اپنی مطلب LNG اور ساری پروڈکشن بند کر دی ہے، صرف اس وجہ سے کہ وہ کرے گا ہی کوئی نہیں، پروڈکشن کرنے والی کمپنیاں بھاگ گئی ان حملوں کی خوف کی وجہ سے۔ تو ظاہر ہے کہ وہاں پہ حملے اس لیے ہو رہے ہیں کہ وہاں بھی امریکی بیس ہے اور بہت بڑی بیس ہے۔ یہ جو کویت ہے اس میں ایئر بیس ہے، اور یہ جو نیول بیس جو سب سے بڑی، میں آپ کو بتاتا ہوں نا کہ اس ایریے کی جو پوری نیوی ہے امریکہ کی مڈل ایسٹ کے اندر، جو اس کے جہاز سمندروں میں پھر رہے ہوتے ہیں، اس کا جو نرو سسٹم ہے، دماغ ہے، وہ ادھر بحرین میں ہے۔ تو اس کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، اور یہی نہیں ہے صرف، بلکہ آج جو ابو ظبی اور دبئی کے اوپر بہت حملے ہوئے ہیں اور بہت زیادہ حملے ہوئے ہیں۔ اور اب تک ایک اندازے کے مطابق ایران نے 500 بیلسٹک کروز میزائل فائر کیے ہیں اور 2000 ڈرون فائر کیے ہیں یہ پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر، اس سے پہلے نہیں ہے۔ 24 گھنٹوں میں 500 بیلسٹک میزائل اور 2000 ڈرون۔ اب ظاہر ہے کہ اتنے چیزیں فائر ہو رہی ہیں تو کہیں نہ کہیں جا کے لگ ہی رہی ہیں اور وہ تباہی مچا رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت امریکہ کو جو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، اور اب وہ مذاکرات اور یہاں سے بھاگنے کے رستے ڈھونڈ رہا ہے، اور نقصان بے تحاشا ہو گیا، اور خاص طور پہ اس کے فوجی مرنے، اور یہ تابوت جب امریکہ میں جائیں گے تو وہاں پہ پھر جو صف ماتم بچھے گی، پھر ان لوگوں کو پتہ چلے گا، اور خاص طور پہ اس سینٹ کو جس نے ووٹ دیا ہے امریکہ اس جنگ کے حق میں،
پھر ان کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے ووٹ کیسے دیا ہے. یہ ایران دوسرا ویتنام ثابت ہونے جا رہا ہے. اجازت دیجیے.